नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल या इबादियल्लज़ीना असरफ़ू अला अनफुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाहा यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दिमा मुहतरमो सामिईनो रुणो और ख़्वाइंदो मैंदो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मा नवालुहु पमुंग तासु बांधे ढेर लोई फजलो करम और एहसान दे। दुमरा लोई एहसानात इदी पमुंग बांधे चे मुंगा दा आगे शुमार कौल उगाड़ू नो मुंगा एहसानात नुशुमार है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान की फरमाई व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, तासु शुमार के अल्लाह तबारक व तआला निअमतुन उन्हें सही शुमार है। अल्लाह तबारक व तआला निअमतुन ढेर ज़्यादती फदी निअमतुन की यो निअमत ढेर लोई दा कमाल वाल नियामत दे। अब आगा दादी चे मुंगा दा अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मा नवालुहु अहकामात मात करू दा अल्लाह तबारक व तआला हुकुमुनो नमख वाड़ू हागा शैतान चे दा ज़मून दा वजह ने खपल दरबार न शड़ले दे दागा रोरवली इख्तियार करू दा अल्लाह तबारक व तआला नवाही मनकड़ी शुवी सुजुना मुंगा ढेर लोई दलेरी अब बहादुरी सर कहू शपे औरज़े दा अल्लाह तबारक व तआला अहकामात मातू हो चिकल पदे नौजवानी के निमन मुंग त सोच राशि यार माँ को गुनाह उकड़ल और ढेर ज़्याद में उकड़ल अल्लाह में नाराज़ को ढेर ज़्याद में नाराज़ को अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मा नवालुहु में खफा करो ढेर ज़्याद में खफा करो नो दा मेहरबान ज़ात खफा कवल खुद दी पकार ज़का ची वरज़ ज़ अल्लाह पौड़ान दे उदरेदुन के और दो माना तपोस के उनके दे चे द गुनाह दे वले करे दा मुझे बस जवाब और कहूँ उस पदे वक्त बांधे दे नौजवान पखपलो गुनाहों न बांधे नदामत इख्तियार को और दे शर्मिंदा शो वो अल्लाह सरे वादा वो कर चीज़ बदा गुनाहों ना बयान कौम और पदे में तौबा दा अल्लाह तबारक व तआला तद्दी सड़ी गुनाहों ना सलोर गवाहानो ना ख़त्म करी आमाल नामे की चिकुम गुनाह लिखली शुवी आगा महवशी वली पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई अत्ताइबु मिनज़्ज़म्बि कमन ला ज़म्ब लह, तौबागार ल गुनाह ना दासे दे लका पशान दा हगा चादा चिद गुनाह नवी करे नो आमाल नामा बिल्कुल सफाशी। दोयम नंबर बांधे कुम किरामन कातिबीन दी अमु अमाल लिखी मु अमाल बांधे मुहाफिज़े दी हागु नए हे रकड़ी। द्रेयमा गवाही दा दादा अंदामुनो दा अल्लाह ताला जल्ल शानु फरमाई यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम व अयदीहिम व अर्जुलुहुम बिमा कानू यामलून। आगे उरज़े बांधे ची गवाही बकी पदुई बांधे जबे ददुई और ददुई लासुना और ददुई खे आगे आमालो बांधे ची दुई बकाउल दे आज़ाओ अंदामुन नबे अल्लाह हेर करी दा गुनाह और सलोरम नंबर बांधे ची पक्कू में ज़मके बांधे गुनाह शवेदा और सवाब गवाही दर बांधे कभी अल्लाह पाक दा हगे ने हम हेर करी। उस दा हो यो नौजवान वो नौजवानी के तोबा उबासला
زما عزیزانو یو بل سړی دی د خپله نوجواني خو په ګناهونو کې ختم کړه بوډاتوب ته را ورسېدو بوډاتوب کې هم د الله سره ورانه وه او چیرې یوه ورځ هم سوچ ورنغی چې زه الله سره جوړه وکړم صلح وکړم خو آخر بستر مرګ ته راغی او په دې وخت باندې ده وویل چې اوهو ما خو ډېر غلط کارونه کړي دي زه به الله ته مخامخ کېږم الله به ما نه تپوس کوي څه جواب ورکړم زړه کې نادم شو الله تبارک وتعالی ته یو دوه اوښکې توی کړې او عهد یې وکړ چې یا الله جل شانو اوس که ما کې طاقت د ګناه نشته خو که ما ته طاقت راکړو هم زه بیا ګناه نه وکړم بیا به نږدې ورنشم دې ګناه ته په دې باندې شرمنده یم یا الله معاف مې کړه الله تبارک وتعالی داسې غفور رحیم دی الله چې الله تبارک وتعالی قرآن کې خپل اعلان کوي قل ای پیغمبره صلی الله علیه وسلم ته ورته ووایه خپل امت ته ووایه ما د طرف نه یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم ای ما هغه بندگانو چې دوی ظلمونه کړي دي په خپلو ځانونو باندې لا تقنطوا من رحمت الله تاسو د الله رحمت نه مه ناامیده کېږئ ان الله یغفر الذنوب جمیعا بشک الله تبارک وتعالی به د ټول ګناهونه معاف کړي انه هو الغفور الرحیم الله پاک ګناهو بخونکی دایمي رحم کوونکی دی بے حده مهربان دی مؤمن باندې الله تبارک وتعالی رحم کوي الله تعالی جل شانه نعمتونو کې دا نعمت ډېر اوچت نعمت دی راشه خپل زندگی کې مو چې کوم د الله تبارک وتعالی نافرمانیګانې کړې دي د الله تبارک وتعالی حکمونه مو مات کړي دي او الله تعالی جل جلاله امنواله کوم سيزونه منع کړي او پاکي به شیطان ولا منلې ده راشه چې نن توبه وباسو په اخلاص سره توبه وباسو او الله تبارک وتعالی سره عهد وکړو چې نه پس په دا خطاګانې دا ګناهونه نه کوو الله تبارک وتعالی ډېر غفور رحیم ډېر زیات بخښونکی مهربان دی